बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, आज हमारे पास काशिफ शहजाद साहब आए हैं और ये टीचर्स यूनियन के प्रेसिडेंट हैं। आज हमारे काबू में आ गए हैं। इनसे क्वेश्चन भी पूछते हैं कि ये पिछले दिनों मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा जो है ना टीचर्स एसोसिएशन और गवर्नमेंट के दरमियान तनाज़ा चल रहा था, तो ये क्या तनाज़ा था और ये कैसे हल हुआ है और इसके लिए इन्होंने क्या एफर्ट किया है और नेक्स्ट क्या करने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो काशिफ साहब बताएं ज़रा इसके ये सारे मामलात जो है ना ये क्या है। अच्छा, हमारा इसमें 3 मुतालबात के ऊपर एहतजाज था। धरना शुरू हुआ सिविल सेक्रेटरीट के सामने 10 तारीख को, और नंबर 1 था जो स्कूलों की निजकारी थी, गवर्नमेंट के स्कूलों की। नंबर 2 था जो पेंशन कवानीन और सालाना इंक्रीमेंट के ऊपर गवर्नमेंट कर्जन लगाना चाह रही थी, और तीसरा लीव इनकैशमेंट का। तो हुकूमत ने बजाय उस मसले को हल करने की बजाय उन्होंने किया क्या कि हमें 11 की रात को हमारे लोगों को वहाँ से धरने से गिरफ़्तार कर लिया गया और उन पर लाठी चार्ज भी किया गया सोए हुए लोगों को, और उन पर पर्चा दिया गया कि जैसे वो खुदा न खास्ता असातिज़ा कराम जो हैं वो दहशतगर्द हैं। उसके रिएक्शन में अगले दिन वहाँ फिर दोबारा सिविल सेक्रेटरी चौक में एहतजाज हुआ शदीद, और उसके ऊपर फिर से लाठी चार्ज किया, फिर गिरफ्तारियाँ की गई, और उसका नतीजा ये निकला कि जिसके ऊपर मैं समझता हूँ कि जो मौजूदा इंतज़ामिया है पंजाब की, उसको मुबारकबाद ही देनी चाहिए कि वो जो एहतजाज एक लाहौर शहर के चौक में हो रहा था, उसको इन्होंने हर घर में पंजाब में फैला दिया कि हर गली महल्ले में, हर स्कूल में वो एहतजाज शुरू हो गया। और जिसमें अगर हम खराज तहसीन ना पेश करें हमारी ख़वातीन असातिज़ा को, तो वो बड़ा ज़रूरी है कि ख्वाज तहसीन पेश करना चाहिए उन्हें। उन्होंने बहुत ज़्यादा रोल अदा किया इस पूरी तहरीक। और फिर उसके बाद हमने दोबारा मुजाहरा किया प्रेस क्लब में, शानदार किस्म का, उसमें भी ख़वातीन का बड़ा रोल था। फिर एक दिन के वक्फे के बाद फिर हमने लाहौर में एक एहतजाजी मुजाहरा रखा जो PNG चौक से DC ऑफिस जाना था, जिसके ऊपर इंतज़ामिया ने फिर उसी तरह से बदमाशी की और फिर हमें गिरफ़्तारियाँ की गई। वहाँ प्रेस क्लब के बाद भी गिरफ़्तारियाँ हुई, फिर उस दिन रात मेरी गिरफ़्तारी हुई, और जिसके ऊपर फिर पंजाब के अंदर एक शदीद रद्द अमल आया। और फिर 2 दिन के बाद हुकूमत को मजबूर होना पड़ा कि वो मुज़ाकरात पे आए, और जेल से निकाल कर मुज़ाकरात किए गए। और फिर उसके अंदर जो पेंशन कवानीन थे उसके ऊपर ये वादा किया गया कि ये नई हुकूमत आने वाली फ़ैसला करेगी, अभी हम इसके ऊपर कुछ नहीं करेंगे। और फिर जो दूसरा था प्राइवेटाइजेशन का, वो आपने देख ही लिया कि वज़ीर आला साहब खुद जो हैं उन्होंने ऐलान कर दिया कि हम तो ऐसा सोच ही नहीं रहे, जबकि उससे पहले वो बार बार इसका इज़हार कर रहे थे। और फिर तीसरी बात है लीव इनकैशमेंट की। उसके ऊपर जो सियासी लीडरशिप है, मरियम नवाज़ ने गारंटर के तौर पर काम किया, और उन्होंने इसके ऊपर 15 से 20 दिन मांगे थे हमसे, और हम उनका इंतज़ार कर रहे हैं कि 15-20 दिनों के अंदर क्या लीव इनकैशमेंट का नोटिफिकेशन, उन्होंने कहा था हर सूरत में वापस होगा, तो वो वापस होता है या नहीं होता। तो उम्मीद पूरी है कि इंशाल्लाह लीव इनकैशमेंट का नोटिफिकेशन वापस हो जाएगा, और अगर नहीं भी वापस होता तो इंशाल्लाह क़यादत आपके सामने है, और फिर हम डट के मैदान में खड़े होंगे। फिर दोबारा जेलें भी होंगी, सब कुछ होगा इंशाल्लाह, और फिर हम डटे हैं। और ये इंशाल्लाह मुलाजमीन का जो और असातिज़ा कराम का ये जो हक़ है पेंशन का और लीव इनकैशमेंट का, वो किसी सूरत हम हड़प नहीं करने देंगे। हाँ, आखिरी बात ये करूँ कि अगर करना है आपने, आपका बजट का ज़्यादा मसला है, तो जो ब्यूरोक्रेसी को आप 1.5% दे रहे हैं, उन्हें हाउस सीलिंग दे रहे हैं हज़ारों के हिसाब से, उन्हें पेट्रोल मुफ्त दे रहे हैं आप उनको, आप इस तरह की दूसरी इमरात दे रहे हैं, घर उनको फ्री है, उनको ड्राइवर साथ मिला हुआ है, और 4 बंदे काम करने के लिए मिले हुए हैं, तो ये मरात उनकी बंद करें ना। एक गरीब सरकारी मुलाजिम को आप हर वक्त दबाने के चक्कर में रहते हैं, तो आप इनकी मरात बंद करेंगे तो इंशाल्लाह जो आप कहते हैं ना कि जी वो पंजाब के ऊपर कुछ ज़्यादा बर्डन है, तो वो बर्डन कम हो जाएगा। 1.5% से आगाज़ तो करें ना, जो एक्स्ट्रा अलाउंस दिया हुआ है एग्जेक्टिव अलाउंस के नाम से। वो गरीब सरकारी मुलाजिम के पास तो ये फैसिलिटीज़ नहीं है, आप फैसिलिटीज़ के बावजूद इन्हें इतनी ज़्यादा मराद देते हैं। तो हमारा तो बजट इनका अशरे अशीर भी नहीं बनता जो हमारे सरकारी मुलाजमीन को मिलता है। तो ये सारी उसका खुलासा सूरत हाल है जो आपके सामने ला। मेरे पास तो एक सजेशन ये है कि महंगाई जितनी हो चुकी है, उनका 1.5 अगर देना चाहते हैं तो दे, कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन जो बाकी मुलाजमीन हैं उनको भी साथ दें फिर, ताकि इक्वालिटी हो जाए। अगर यूटिलिटी अलाउंस उनको मिलता है तो बाकियों को भी दे दें, ताकि जो है ना बाकियों के जो खर्चे हैं वो भी मीट हो सकें। तो एक तो सोल्यूशन ये है, ठीक है। बाकी अगर नहीं करना, अगर हमारा नहीं बढ़ाना या दूसरे मुलाजमीन का नहीं बढ़ाना,
تو پھر جو ہے نا ان کا بھی ختم کر دیا. اس میں جب وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ملازمین جو ہیں یہ 10-10.5 لاکھ جو ملازمین اس وقت موجود ہیں وہ کام کرتے ہیں, اس سے محکمے چل رہے ہیں, وہ کہتے ہیں ان کو دینا تو ضروری نہیں ہے نا, ان کو تو ہم مفت میں رگڑا لگائیں گے ان کی ساری عمر کی نوکری کے بعد. دوسری طرف آپ دیکھیں کہ سینٹ کا چیئرمین ہے, صدر ہے, یا دوسرے کئی ایسے عہدے ہیں جو گنوائے جا سکتے ہیں, وہ 5 سال کے لیے آتے ہیں اور اس کے بعد ان کی تاحیات پینشن لگ جاتی ہے, گھر بھی مل جاتا ہے. تو ایک سرکاری ملازم جو 30-35-40 سال اپنے سرو کرتا ہے اس کے بعد اس کا پینشن لینا حق نہیں ہے. آپ اس کو پینشن دیں, اور آپ اگر آپ کا زیادہ مسئلہ ہے تو میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے, ہمیں تو مجھے پتہ ہے دینا ہی نہیں ہے, نہ آپ کا ارادہ ہوگا کہ عام سرکاری ملازمین کو کچھ ملے گا, تو آپ نے یہ جو ایکسٹرا مراد دیتے ہیں آپ ہر سال ان کو 4 تنخواہیں ایکسٹرا دیتے ہیں, اور یہ جو 1.5% ہے دیگر الاؤنسز ہے یہ سارے واپس کریں, ہمارے برابر لائیں نا, وہ بھی سول سروینٹ ہے, تو برابر کی تنخواہ رکھیں اسکیل کے حساب سے, نیشنل پے اسکیل کے حساب سے, پھر انہیں بھی احساس ہوگا, اور پھر جو آپ کہتے ہیں جی صوبہ ڈیفالٹ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, اس سے بھی بچیں گے. اچھا, اس میں کیونکہ آپ ایجوکیشن کے محکمے سے تعلق ہے, اس میں ہم ڈسکشن کر رہے ہیں, یہ ایک انٹرویو نہیں ہے, جسٹ ڈسکشن ہے, ایک سجیشن ہے, جو کہ میں بھی ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں پڑھاتا ہوں, کالج میں بھی پڑھایا ہے, اسکولز میں بھی پڑھایا ہے, کہ ہمارے اسکولوں میں نا تھوڑا سا سسٹم نظام تعلیم جو ہے نا وہ چینج کرنا چاہیے. چینج کیا کرنا چاہیے کہ جو وقت کی ضرورت ہے اس کے مطابق جو ہے نا سسٹم سلیبس چینج ہو. ابھی آئی ٹی جو ہے نا جس طرح سے دوسرے کنٹریز میں بزنس ہو رہے ہیں امیزون کے اوپر, یا اس طرح کے آئی ٹی کے بزنس ہیں, اب ہمارا جو بچہ جو یونیورسٹی سے پڑھ کے نکلتا ہے, ایم بی اے جس نے کیا ہے یا ایم ایس سی کی ہے یا کوئی اور ڈگری کی ہے, جیسے مارکیٹ میں جاتا ہے جاب ڈھونڈتا ہے, اس کو جاب نہیں ملتی, اور جاب اگر ملتی بھی ہے 20-30 ہزار گزارا نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس کے پاس اسٹڈی تو ہوتی ہے لیکن اسکل کوئی نہیں ہوتی ہے. تو اسکول لیول سے ہی نا سافٹ اسکل, ہارڈ اسکل, یہ اس کا جو ہے نا ایڈیشن کیا جائے, اور کوئی ساتھ ساتھ جو ہے نا ان کو ایسی چیز سکھائی جائے بچوں کو اسکولوں کے اندر, تاکہ وہ ساتھ ساتھ اس کے اندر ایک شوق پیدا ہو, اور وہ گھر بیٹھ کے کمپیوٹر کے تھرو کوئی ارننگ کی جائے. اور اس کا جو بیٹر اور بھی سولوشن جو ہے نا وہ کاشف صاحب اس لیے بہتر دے سکتے ہیں کیونکہ یہ آئی ٹی کے ٹیچر بھی ہیں اور آئی ٹی کو ڈیل کرتے ہیں, تو آپ بھی اس میں کچھ اپنی انپٹ دیں, سجیشن دیں, تاکہ جو ہے تسین بھائی اس میں بات یہ ہے کہ ایک بڑا اچھا سٹیپ آیا تھا کہ گورنمنٹ کے اسکولوں کے اندر کمپیوٹر انٹروڈیوس ہوا, کمپیوٹر لیبز بنی, 6 سے 10ویں تک سلیبس آیا اور کمپیوٹر ٹیچرز آئے, یہ بڑا اچھا سٹیپ تھا. لیکن انفارچونیٹلی بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری حکومتوں کی, موجودہ کی بھی اور سابقہ بھی, پریورٹی تعلیم نہیں. وہ ان کو آپ دیکھیں کہ 2009 میں وہ کمپیوٹر لیبز بنی, اور آج مجھے بتائیں آپ جہاں ٹیکنالوجی پہنچ گئی ہے 2009 والی لیب اب چل سکتی ہے؟ آپ زبردستی, ہمارے جو حکمران ہیں اور جو ہمارے افسران ہیں وہ زبردستی لکھوا کے لے جاتے ہیں لیب فنکشنل ہے, لیکن نہیں ہوتی. تو وہ آپ 2009 والی ٹیکنالوجی کا کمپیریزن کر لیں نا آپ کے ساتھ, تو وہ کہاں پہنچ گئی ہے. تو آپ اس طرف تو توجہ دینا چاہتی ہی نہیں ہیں حکومتیں. توجہ دیں تو سکول سمر نہ جائیں, توجہ دیں تو اسکولوں کے اندر, جو پرائمری اسکولوں کے اندر ہمارا گورنمنٹ اسکول کا ایک ٹیچر بیچارہ پرائمری اسکول کو چلا رہا ہے, 6 کلاسیں پڑھاتا ہے, 24 سبجیکٹ پڑھاتا ہے, تو وہ اسکول چل نہ پڑے. آپ وہاں ٹیچرز تک دینا نہیں چاہتے. آپ تو بڑی آگے کی بات کر رہے ہیں کہ ان کو اسکل بیسڈ اور سافٹ اسکلز اور لے کے جائیں. میں سمجھتا ہوں ان باتوں کے اوپر زور دینے کی ضرورت ہے, اور حکومتوں کو چاہیے کہ خدارا یہ جو اللہ تللے اور مراد کے اوپر مختلف افسران کی مختلف محکموں کے اوپر آپ پیسے خرچ کرتے ہیں, یہ ان غریب بچوں پہ خرچ کریں, ان اسکولوں کے اوپر خرچ کریں, اور جس کی وجہ سے آپ کا معاشرہ بنے گا, آپ کی قوم بنے گی, آپ کا پاکستان بنے گا. جی یہ کاشف صاحب تھے, اور ایک طویل جو ہے نا گفتگو ان کے ساتھ کی ہے, بڑا مزہ آیا. آئی ہوپ جو ہے نا آپ کو بھی اچھا لگا ہوگا. تو کاشف صاحب امید ہے کہ ہمارے پاس پھر بھی چکر لگائیں گے, نہیں تو ہم تو ان کے پاس جاتے ہی رہیں گے اور مستفید ہوتے رہیں گے اور اپڈیٹ بھی کرتے رہیں گے. تو ان کے چینل کو بھی فالو کریں اور میرے بھی چینل کو فالو کریں, اور خوش رہیں.